हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम एक ऐसी कॉमन बीमारी के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसका नाम है पाइल्स। उर्दू में हम उसे बवासीर की बीमारी कहते हैं और इंग्लिश में हम उसे पाइल्स कहते हैं। जी दोस्तों पाइल्स जो है बेसिकली ये एक ऐसा मर्ज़ है जो 100% में से 60% लोगों को होता है, चाहे वो यंग एज क्यों ना हो, चाहे वो ओल्ड एज क्यों ना हो। ये ऐसी बीमारी है जो हर उम्र के मर्द और औरत को हो जाती है। दोस्तों अब बात करते हैं कि ये होती क्यों है। दोस्तों इसकी जो मेन जो वजह है वो है कॉन्स्टिपेशन। अगर आप लोगों को बहुत पुराना कब्ज़ है, कॉन्स्टिपेशन है, आप वॉशरूम जाते हैं, आप अच्छी तरीके से अपने पेट को साफ़ नहीं कर पाते, पेट को खाली नहीं कर पाते और आपको प्रॉपर तरीके से अच्छे तरीके से आपका पेट नहीं खाली हो पाता और कुछ साल लग जाते हैं, आपकी वही रेगुलेशन चलती रहती है। जैसे आप दोस्तों ये आप स्ट्रक्चर में पाइल्स देख सकते हैं कि पाइल्स की शेप कैसी होती है। दोस्तों ये जो है हर उम्र में हो जाता है और मैं आपको बता चुका हूँ कि इसकी मेन वजह है कॉन्स्टिपेशन। अगर आपको बहुत पुराना कब्ज़ है, अभी आपको 1 साल हुआ है या 2 साल हुए हैं, आपको बहुत पुराना कब्ज़ है, कॉन्स्टिपेशन है, आप वॉशरूम में जाते हो मगर कुछ कतरा या कुछ छोटा करके आपको वॉशरूम आता है और उसके बाद में आपको वॉशरूम नहीं आता। फिर ऐसा लगता है कि कुछ टाइम के लिए पेट खाली हो गया है, मगर वो ऐसा नहीं होता। पेट सही तरीके से साफ़ नहीं हुआ होता क्योंकि आपको कॉन्स्टिपेशन हुई होती है, आपको कब्ज़ रहती है। इस वजह से आपको पेट में लगता है कि कुछ भरा सा है और उससे आपकी भूख भी मर जाती है और आपको बेचैनी से रहती है। दोस्तों अगर आपको कुछ साल हो गए हैं और आपको कॉन्स्टिपेशन लगातार कुछ सालों से है तो वो पहले ग्रेड 2 की पोजीशन में आएगा, फिर ग्रेड 3 की पोजीशन में। दोस्तों बवासीर जो है, पाइल्स जो हैं, इसके 5 एक ऐसे ग्रेड हैं जिसके बाद आने के बाद ये बिल्कुल ही एक भयानक सा रूप ले लेता है। दोस्तों अगर आपको बहुत पुरानी कब्ज़ है, बहुत पुराना आपको कॉन्स्टिपेशन है, तो सबसे पहले जो आपको बवासीर होगा वो फर्स्ट ग्रेड का होगा। उसके बाद ये आहिस्ता ग्रेड 2 में चला जाएगा, फिर आहिस्ता ग्रेड 3 में जाएगा, फिर आहिस्ता ग्रेड 4 और फाइनल जो ग्रेड है इसका 5 है। उसके बाद जब ये बहुत ही बुरी शक्ल इख्तियार कर जाएगा तो उसके बाद आपको सर्जरी करवाना ही पड़ेगी और सारी ज़िंदगी का मसला रहता है। कुछ टाइम ये आप सही रहेंगे सर्जरी के बाद, उसके बाद फिर से आपको पाइल्स की शिकायत होना शुरू हो जाएगी। दोस्तों अगर आप आज से ही अपनी केयर करेंगे तो इंशाल्लाह आने वाले वक्त में ना आपको कब्ज़ होगा, ना बवासीर होगा और ना कभी भी आप किसी भी तरह से पाइल्स की बीमारी से आप बिल्कुल महफूज रहेंगे। मैं आपको इसमें पिक्चर दिखा चुका हूँ, ये ग्रेड 5 के बाद ऐसा स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। दोस्तों कब्ज़ जो है, पाइल्स जो है, बवासीर जो है, बेसिकली ये आपके जिस्म में एक ऐसी 2 नर्व्स होती हैं, वो बिल्कुल पतली नर्व्स होती हैं। जब कुछ समय तक जब कब्ज़ बढ़ने शुरू हो जाता है, कुछ साल हो जाते हैं, जब ग्रेड 2 ग्रेड 3 की बारी हो चुकी होती है कब्ज़ को, तो उसके बाद जो वो आपकी 2 नसें होती हैं जो आपके पेट को साफ़ करती हैं, जो गंदी चीज़ जो होती है उसे बाहर निकालने में आपकी हेल्प करती हैं, वो आहिस्ता इन्फ्लेम हो जाती हैं। इन्फ्लेम का मतलब मोटी हो जाती हैं, उसमें सूजन हो जाती है। सूजन होने की ही वजह से दोस्तों वो आहिस्ता जब ज़्यादा सॉइल कर जाती हैं, ग्रेड 3 आ जाता है, ग्रेड 4 आ जाता है, उसके बाद वो नफ़्स फट जाती है। जब नफ़्स फट जाती है तो फिर आप जब वॉशरूम में जाते हैं तो आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से वॉशरूम नहीं आता, बहुत जलन होती है। ऐसे लगता है कि बस पता नहीं आपको क्या हो गया, इतनी जलन होती है कि हाथ जैसे जल जाता है, उससे बढ़कर जलन होती है। दोस्तों जब इतनी जलन होने लग जाती है तो पेट बिल्कुल सही तरीके से साफ़ नहीं हो पाता, आप वॉशरूम में भी जाने से घबराते हैं। और जब ये अपनी ग्रेड 4 इख्तियार कर जाता है, ऐसे लम्हात को ये इख्तियार कर जाता है, ऐसी हालत ये इख्तियार कर जाता है बवासीर, तो उसके बाद जो है आपकी जो नर्व्स हैं जो मोटी होकर फट चुकी होती हैं, वहाँ से ब्लड आना शुरू हो जाता है। इतना ब्लड आता है कि कभी शुरू में बूंद करके आएगा, फिर कुछ माह बाद वो, जैसे आप वॉशरूम में बैठेंगे आपको उसकी वॉशरूम नहीं आएगा मगर ब्लड ज़रूर आएगा क्योंकि वो नर्व्स बुरी तरीके से फट चुकी होती हैं। फटने के बाद आप इस पिक्चर में एक स्ट्रक्चर देख सकते हैं, इस तरीके से फिर वो स्ट्रक्चर आपके बाहर निकलने की कोशिश करेगा। ये बहुत ही बुरी और गंदी शक्ल इख्तियार कर जाता है अगर आप इसका सही टाइम पे इलाज नहीं करवाएंगे। तो दोस्तों इसका जो मेन जो मसला है, वजह है, वो कॉन्स्टिपेशन ही है।
دوستوں کانسٹیپیشن اس کی بہت بڑی وجہ ہے. آپ اپنے آپ کو کبھی زندگی میں کانسٹیپیشن نہ ہونے دیں. اپنی اچھی لائف سٹائل، اچھے کھانے، اچھے نیچرل فوڈز کو استعمال کریں. انشاءاللہ آپ کو بواسیر زندگی میں کبھی نہیں ہوگا. بس اتنا خیال رکھیں. دوستوں ایلوپیتھک میں اس کا کوئی علاج نہیں، انگلش میڈیسنز میں اس کا کوئی علاج نہیں. اس کا علاج صرف اور صرف سرجری ہے، وہ بھی کچھ ٹائم کے لیے. سرجری غلطی سے بھی نہ کرائیے گا. سرجری کروانے کے بعد آپ کو کچھ ماہ کا سکون ہے، اس کے بعد دوبارہ سے یہ پائلز اپنی وہی شکل اختیار کرنا شروع کر جاتا ہے. مگر دوستوں میں جیسے آپ کو بتا چکا ہوں کہ ہومیوپیتھک میں اس کی ایک بہت اچھی میڈیسن ہے جو انشاءاللہ اگر آپ وقت سے لینا شروع کریں تو انشاءاللہ آپ کو جو پائلز ہے، جو بواسیر کی بیماری ہے، وہ آہستہ آہستہ بالکل اپنے انجام کو جا پہنچے گی. آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے. دوستوں ہومیوپیتھک کی جو میڈیسن ہے وہ بہت ہی ماشاءاللہ افیکٹو ہوتی ہے اور وہ پائلز کو، بواسیر کو جڑ سے اکھاڑ دیتی ہے، بالکل ٹھیک کر دیتی ہے. دوستوں ہومیوپیتھک میں اس کی ایک ایسی میڈیسن ہے جو انشاءاللہ بواسیر کو، پائلز کو جڑ سے ٹھیک کر دے گی. اور انشاءاللہ اگر آپ اس میڈیسن کا اچھے سے استعمال کرتے رہیں تو انشاءاللہ آپ کو زندگی بھر بواسیر، پائلز نہیں ہوگا اور انشاءاللہ آپ زندگی میں بالکل صحت یاب رہیں گے. تو دوستوں جس کو پائلز ابھی ہے، جس کو قبض کی شکایت ہے یا پائلز ہے، ڈاکٹر نے بولا ہے کہ آپ پائلز ہیں اور گریڈ 2 گریڈ 3 میں ہیں، تو بہتر ہے کہ آج ہی اس میڈیسن کو لینا شروع کریں. میں اس میڈیسن کا نام بتاتا ہوں. تو دوستوں اس میڈیسن کا اچھے سے استعمال کریں. یہ ماشاءاللہ بہت ہی افیکٹو میڈیسن ہے. انشاءاللہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے. دوستوں تو میڈیسن کا نام ہے R13. یہ آپ پکچر میں دیکھ سکتے ہیں. R13 ڈاکٹر ریکوک کی جرمن ہومیوپیتھک میڈیسن ہے. بیسیکلی یہ ڈراپز ہیں جس کا استعمال کر کے آپ بواسیر کو انشاءاللہ بالکل جڑ سے ختم کر سکتے ہیں. پائلز کو بالکل جڑ سے ختم کر سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے. اب بات کرتے ہیں کہ اسے استعمال کیسے کرنا ہے. دوستوں آپ نے دن میں 3 مرتبہ اس کو استعمال کرنا ہے. ایک گھونٹ پانی گلاس میں لینا ہے. اس کے اندر آپ نے اس کے 15 قطرے ڈال لینے ہیں. یہ ڈراپز ہیں. آپ نے اس کے 15 قطرے اس گلاس میں ڈال لینے ہیں، ایک گھونٹ پانی میں ڈال لینے ہیں اور پی لینا ہے. دن میں 3 مرتبہ اس کو استعمال کرنا ہے. آپ اسے کھانا کھانے سے پہلے بھی لے سکتے ہیں، کھانا کھانے کے بعد بھی لے سکتے ہیں. وہ آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کب لینا چاہتے ہیں. مگر دن میں 3 مرتبہ آپ کو استعمال کرنا ہے. یہ ماشاءاللہ بہت ہی افیکٹو اور بہت ہی اچھی میڈیسن ہے، جرمن ہومیوپیتھک میڈیسن ہے. تو دوستوں جیسے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اسے استعمال کیسے کرنا ہے، تو آپ اسے ویسے ہی اچھے سے استعمال کیجئے. اگر آپ کو پائلز ہو چکا ہے، بواسیر ہو چکا ہے، آپ گریڈ 2 گریڈ 3 کے اندر ہیں، تو آپ ابھی سے ہی لینا شروع کر دیجئے. انشاءاللہ پائلز بالکل، بواسیر بالکل جڑ سے ٹھیک ہو جائے گا. آپ نے اس کو پورے 5 ماہ تک استعمال کرنی ہے. انشاءاللہ آپ کو اس کے اچھے رزلٹ 2 ہفتے کے اندر ہی ملنا شروع ہو جائیں گے اور انشاءاللہ بواسیر اور پائلز آپ کا جڑ سے ٹھیک ہو جائے گا. دوستوں یہ کسی بھی ہومیوپیتھک کی اسٹور سے ایزلی مل جائے گا، آرام سے مل جائے گا. یہ آپ اس پکچر کو دیکھ سکتے ہیں. اس پکچر میں آپ کا نام آپ نوٹ کر لیں. R13 ڈاکٹر ریکوک کی جرمن ہومیوپیتھک میڈیسن ہے. یہ آپ میڈیکل اس اسٹور پہ جائیں، ہومیوپیتھک اسٹور پہ. دوستوں یہ کسی بھی ہومیوپیتھک اسٹور سے مل جائے گی. آپ نے جا کے صرف انہیں کہنا ہے کہ ہمیں R13 دے دیجئے. انشاءاللہ وہ آپ کو یہ دوا دے دیں گے اور اس کی جو پرائز ہے وہ 350 روپے ہے. نہ اتنی مہنگی ہے، نہ کچھ، بہت ہی سستی دوا ہے اور بہت اچھی دوا ہے. جو ایک اس کا ڈراپز ہے وہ کم از کم 1 مہینہ آرام سے چل جاتا ہے. تو دوستوں آپ اس میڈیسن کو آج سے ہی لیجئے، آج سے ہی استعمال کیجئے. آج سے ہی دوستوں اس میڈیسن کا استعمال کیجئے. ماشاءاللہ بہت ہی افیکٹو میڈیسن ہے. آپ کی بیماری انشاءاللہ جڑ سے ٹھیک ہو جائے گی. تو دوستوں اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا تاکہ میری نئی ویڈیوز آپ تک جلد سے جلد پہنچ سکیں. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے بڑوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.